मारवी राजदी साहिबा। स्पीकर, अभी तक जो भी स्पीचेस हो रही थी, मुझे स्पीचेस के दौरान शाह साईं के शेर का पहला मिसरा पानी मथे झोपड़ा ॾाढी सुठी तकरीर कई आहे इमदाद साहब, माफ़ कजो अदी, ॾाढी सुठी तकरीर कई है इमदाद साहब। ताली ने बजाई, उन्होंने बिल्कुल सही कहा है। आपने समझा, सिंधी तो आप पूरी समझते हैं। ता समझो, इमदाद साहब ॾाढो सुठो चयो आहे। इमदाद साहब जी ॻाल्हि खे रखो, निसार साहब जेकी ॻाल्हि कई आहे उन ते सभु एकजुट थियूं। सॼे सिंध जो मसइलो आहे, असां सभिनी जो मसइलो आहे, ज़िम्मेदारी असां सभिनी जे मथां आहे। प्लीज। थैंक यू मिस्टर स्पीकर। आज का टॉपिक यकीनन इंतहाई अहमियत का हामिल है, और सर क्यों ना हो, सिंध की बका की बातें हो रही हैं। सिंध में सिंध के दरियाओं के ऊपर आने वाले पानी के ऊपर विरासत की बात होती है। मतलब कि हमारे सिंध की आने वाली नस्लों की खुशहाली की ज़मानत की बात हो रही है। मैं समझती हूँ कि ये असेंबली में एक एक मेंबर जो भी बात कर रहा है, जो 6 करोड़ अवाम की नुमाइंदगी कर रहा है। कोई औरत, कोई मर्द, कोई बच्चा, कोई बूढ़ा, कोई पार्टी की तफरीक नहीं है इसमें। ये हम आवाज़ हो के हम 6 करोड़ अवाम की नुमाइंदगी कर रहे हैं। मिस्टर स्पीकर, पानी की अहमियत रोज़े अव्वल से है। दुनिया की सबसे बड़ी हक और बातिल की जंग, जिसको हम करबला के नाम से याद करते हैं, उसमें यजीद ने पानी की अहमियत को समझते हुए हज़रत अली अलैहिस्सलाम, उनकी आल, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आल पे पानी बंद कर दिया था। उसके अलावा मुफक्रीन ये कहते हैं कि तीसरी और आखिरी जंग अजीम एटम बॉम्ब की वजह से नहीं होगी, सिर्फ पानी की किल्लत और पानी की कमी की वजह से होगी। दुनिया की तारीख गवाह है कि एक जगह से दूसरी जगह लोगों का, मासेस का, ह्यूमन माइग्रेशन का सवाल उठता है, तो लोग पानी की वजह से, पानी की किल्लत की वजह से, दरियाओं का रुख मुड़ जाने की वजह से एक जगह से दूसरी जगह पे मुंतकिल होते हैं। अगर हम बात करते हैं इरसा की, यहाँ पे कुछ मेंबर्स ने कहा सिंध का पानी का मसला आज का नहीं है। ये सही होगा अगर मैं कहूं कि पाकिस्तान से पहले का मसला है। पाकिस्तान से पहले से बनने से पहले सिंध के साथ नाइंसाफ़ी होती रही है, बल्कि पाकिस्तान बनने से बहुत पहले से नाइंसाफ़ी होती रही है। मिस्टर स्पीकर, इसका सबूत 1935 में एंडरसन कमीशन बनता है। वो कमीशन अंग्रेज़ के दौरे हुकूमत में बनता है, सिंध के नुमाइंदों की तरफ से बार बार शिकायत की वजह से बनता है। उसके बाद 1941 में इंडस राव कमीशन बनता है। सर, ये कमीशन इस बात का सबूत है कि सिंध के लोग अपनी पानी के ऊपर नाइंसाफ़ियाँ बर्दाश्त कर करके ये शिकायतें करते थे। पाकिस्तान बन जाता है 1947 में। उसके बाद भी पानी के ऊपर नाइंसाफ़ी सिंध के लोग बर्दाश्त करते रहे हैं। तो पाकिस्तान बनने के बाद 4 मज़ीद कमीशन बनते हैं। मैं जिक्र करना अहम समझूंगी अख्तर कमीशन 1968, फजल अकबर कमीशन 1970, अनवार अल हक कमीशन 1981, हलीम कमीशन 1983। सर, समझने की बात यह है कि ये कमीशन खेलने के बाद फाइनली एक अकॉर्ड आता है, वाटर प्रोपोर्शनमेंट अकॉर्ड 1991, जिस पे हमने अपने एतराज़ बहैसियत सिंध के नुमाइंदे की हैसियत से, क्योंकि हम अगेन यहाँ पे बहुत से लोग कह रहे हैं कि हम लोअर राइपेरियन हैं, हम टेल एंडर हैं, हमारे एतराज़ तब भी थे। 1 साल के बाद इरसा अथॉरिटी उसी एक्ट के तहत, अकॉर्ड के तहत बनती है। सर, सिंध की जोग्राफिकली अगर हम पोजीशन को देखें, जिस तरह यहाँ पे लोगों ने कहा कि यहाँ के सिंध टेल एंड है,
मतलब کہ ہم اگر مونسون کے موسم میں فلڈ آتے ہیں تب بھی سندھ فیس کرتا ہے. دریائے کابل سے، انڈیا سے، کشمیر سے جب پانی نیچے کی سطح تک آتا ہے، ہمارے پاس پہنچتا ہے کہ ہمارے لوگ، سندھ کے لوگ فلڈ کی صورت میں تکلیف میں ہوتے ہیں، پریشانیوں کو فیس کرتے ہیں. پر سر جب قلت ہوتی ہے تب بھی سندھ فیس کرتا ہے. پانی کی کمی کو بھی صرف سندھ کے لیے مسائل پیدا کرتی ہے. سر تاریخ گواہ ہے کہ جب ارسا کی میٹنگز، ارسا میں پانی کا معاملہ اٹھتا ہے، سندھ کا نمائندہ وہ واحد نمائندہ ہوتا ہے، سب سے زیادہ آبجیکٹ کر کے اٹھتا ہے، بائیکاٹ کر کے اٹھتا ہے. سندھ کے نمائندے کے ساتھ رویہ اس طرح کا ہوتا ہے، اس کے پاس، اس کے اوپر، سندھ کے اوپر ہمارے جو پانی کی وراثت کا معاملہ رکھا جاتا ہے وہ ایسا رکھا جاتا ہے کہ ہمیشہ ہم بائیکاٹ کر کے نکلتے ہیں. اب ارسا کا جو فارمولہ طے پاتا ہے وہ کہیں نہ کہیں ہم نے رو دھو کے اس کو ذہنی طور پہ زہر کی گولی کھا کے ہم نے ایکسیپٹ کر ہی لیا ہے کہ چلو پانی آ رہا ہے کسی فارمولے کے، تو اس میں بھی بڑی ناانصافی ہے، یہ بات ریکارڈ پہ ہونی چاہیے. پر سر اس کے بعد اب ایک الگ سے شرارتیں کی جا رہی ہیں امینڈمنٹ کی صورت میں، جو کہ اس ایوان سے، میں نے پہلے بھی کہا کہ یہ ایوان، اس ایوان میں پاکستان کی قرارداد پیش ہوئی. اس ایوان کی اپنی ایک اہمیت ہے، اپنی ایک خصوصیت ہے. یہاں سے جانے والی قرارداد اپنا ہی ایک اثر رکھتی ہے، ایک طاقت رکھتی ہے. سر نئی ترامیم لانے کی سوچ رکھنے والے، میں سمجھتی ہوں کہ شاید تاریخ کا مطالعہ نہیں کرتے. ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ سندھ کے لوگوں نے سندھ کے خلاف کوئی بھی ایسی پالیسی جب بھی آئی ہے تو ان کو اپنے پیروں تلے روندا ہے. ایم آر ڈی کی تحریک کسی سے چھپی نہیں ہے سر. ایم آر ڈی کی تحریک میں جمہوریت کی بحالی کے لیے سندھ کے لوگوں نے ایک ڈکٹیٹر کو للکارا تھا سر. ہماری قربانیاں تا قیامت یاد رکھی جائیں گی. اس کے علاوہ کالا باغ ڈیم کا منصوبہ جس کے خلاف سندھ کے لوگ باہر نکلے تھے، کالا باغ ڈیم جیسا کالا منصوبہ سندھ کے کبھی حق میں نہ تھا، نہ ہے، نہ ہوگا. پر سر آپ میرے ساتھ اتفاق کریں گے کہ جس طرح سے کالا باغ ڈیم کو ہم نے دفن کر دیا، کسی میں مجال نہیں ہے کہ کالا باغ ڈیم کا منصوبے کو دوبارہ ڈسکشن میں بھی لائیں، تو طے ہوتا ہے کہ سندھ کے لوگوں نے کالا باغ ڈیم کو دفن کر کے اپنی طاقت منوا دی ہے سر. کوئی مانے نہ مانے، ہم لوگوں نے اپنی طاقت کا لوہا منوا لیا ہے. سر ایک عجیب مینٹالٹی ہے وفاق میں، بالخصوص پنجاب کے لوگوں میں، کہ سندھ کے پاس بہت پانی جاتا ہے تو ان کا ہم بیراج بنا کے، کینال لگا کے اللیگلی ہم پانی روک دیں کیونکہ وہ سمندر میں جاتا ہے اور پانی ضائع ہوتا ہے. جبکہ معاملہ بالکل الٹ ہے. کچھ لوگوں نے یہاں پہ کہا کہ سمندر کی سی انٹروژن جو ہے سر وہ ایک حقیقت ہے. سی ایروژن ایک خوفناک حقیقت ہے جس کے نتیجے میں ہماری کوسٹل بیلٹ کی جتنی بھی آبادی ہے وہ سخت مشکلات کا سامنا کر رہی ہے. ہماری مقررہ مقدار کا پانی ہمارے دریاؤں میں نہ چھوڑنے کی وجہ سے سمندر اپنی سطح سے اوپر آ رہا ہے، جس کی وجہ سے لاکھوں ایکڑ آبادی سمندر کھا چکا ہے. اور یہ کہتے ہیں کہ پانی اتنا زیادہ ہے، ضائع ہوتا ہے. یہاں پہ باتیں ہوئی کراچی کی. کراچی میرے سندھ کا شہر ہے. کراچی اور سندھ نہیں ہے، سندھ ہے، کراچی ہے، کراچی کا سندھ کا حصہ ہے. پر سر صوبہ سندھ خود ٹیل اینڈ ہے، کراچی اس کا ٹیل اینڈ ہے. آپ ہمارے ساتھ مل کے اس قرارداد کے بحث میں حصہ لیں. سندھ کو اپنا پانی ملے، کراچی تک بعد میں پہنچے گا، کیونکہ کراچی بالکل سمندر کے پاس ہے. ہم تو چاہتے ہیں، کراچی میں ہم رہتے ہیں،
कराची हमारा शहर है। सर, आखिर में ये बात तो मैं क्लियर कट करना चाहूँगी कि ऐसी कोई भी इरसा के एक्ट में तरमीम जो सिंध के सूबे के हक में नहीं है उसको हम सिरे से रद्द करते हैं, कभी नहीं मानेंगे, ये मुमकिन ही नहीं है। कुछ दिन पहले से इरसा की न्यूज़, तरमीम की न्यूज़ मेरे सामने आ रही थी, तो सर मेरा एक रिश्ता है कलम से, मैं लिखती भी हूँ, मैं दुख में, खुशी में, तकलीफ़ में अक्सर लिखती भी हूँ। मैंने एक छोटी सी तहरीर लिखी जो अगेन मैं समझती हूँ कि 6 करोड़ अवाम की तर्जुमानी करेगी। सर मैं आपके सामने पेश करूँगी, ये इसी टॉपिक पे हमारे जीने और मरने का सवाल है, पानी का मसला। और वो जो लोग, कुछ चंद लोग हमारे सूबों की खुद मुख्तियारी पे सवाल उठाते हैं या हमें इस बात पे मजबूर करते हैं कि फ़ैसला हम जो करें आप सिर्फ कबूल करें, ऐसा मुमकिन नहीं है। खिलन था ही भुरक्यल भोरा भित्तर। सर हम भुरक्यल भोरा भित्तर कच्ची मिट्टी के छोटे छोटे टुकड़ों को कहते हैं। खिलन था ही भुरक्यल भोरा भित्तर, तकिन थियूं ही टुटल फुटल हसरतूं, मोकल थन खुली खुली खिली वठन, ख्वाबन जे महलन खे ठाहिणो त आहे। चवन थियूं ही आॾियूं तिरछूं लकीरूं, चवन थियूं ही आॾियूं तिरछूं लकीरूं। सर अब तक यही कहा जाता है कि जाओ सिंध वालों ये आपकी किस्मत है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। चवन थियूं ही आॾियूं तिरछूं लकीरूं, तक़दीर सां वेड़ जी इजाज़त नाहे, मोकल थन चई चई थकी पवन, कातिब जी लिखत खे मटाइणो त आहे। बहुत शुक्रिया सर।